लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को। पुरस्रार रात। बिजली एक बार फिर ज़ोर से चमकी थी। सख्त सर्दियों के दिन थे और ऐसे में बारिश ने मौसम को मज़ीद सर्द कर दिया था। मैं एक गर्म शाल उड़े घर की ऊपरी मंजिल के एक कमरे में खिड़की के पट खोले खड़ा था और मेरे हाथ में गर्म चाय का एक कप था, जिसमें से मैंने अब तक चाय के सिर्फ चंद घूंट ही भरे थे, क्योंकि मैं एक गहरी सोच में गुम था। मैंने पीछे मुड़कर एक नज़र अपनी सोई हुई बीवी के चेहरे पर डाली और माजी में खो गया। इन दिनों मैं एक बहुत बड़ी जहाज़रां कंपनी में मुलाजिम था और कंपनी के एक मालबरदार बहरी जहाज़ का कप्तान था। कंपनी की तरफ से मुझे अच्छी तनख्वाह के अलावा हर तरह की सहूलत हासिल थी। मेरा ताल्लुक़ अंदरूनी सिंध से है, लेकिन मुझे साल में बहुत ही कम वक़्त घर वालों के साथ गुजारने का मौका मिलता था। एक मालबरदार बहरी जहाज़ का कप्तान होने की हैसियत से मेरा अक्सर व बेशतर वक़्त गहरे समंदर में सफ़र करते हुए ही गुज़रता था। कराची में साहिली तफरीही मकाम हक्स बे पर बने हुए कई हेड्स में से एक हेड मेरी कंपनी ने मुझे ख़रीद कर दे रखा था, क्योंकि मुझे खामोशी और तन्हाई में रहना पसंद था। जब भी मैं लंबे समंदरी सफ़र से वापस आता और मुझे छुट्टी मिलती थी, तो मैं घर जाने से पहले कुछ वक़्त अपने हेड में ज़रूर गुजारता था। उस दिन भी मैं एक ऐसी ही तवील समंदरी सफ़र से वापस आया था और कंपनी की तरफ से मुझे कुछ रोज़ की छुट्टी मिली थी। मैंने अपना सफ़ेद यूनिफॉर्म तब्दील किया और बंदरगाह से एक लॉन्च के ज़रिए कराची के साहिल पर उतर गया। रात का वक़्त था और ऊपर से सख्त सर्द मौसम, चुनांचे मुझे साहिल पर उस वक़्त कोई भी ज़रूह दिखाई नहीं दिया। मैं तेज़ तेज़ कदम उठाता हुआ उस हिस्से की तरफ चल पड़ा जहाँ मुख्तलिफ हेड्स बने हुए थे। मैंने अपने दोनों हाथ अपनी गर्म जैकेट की जेबों में अड़से हुए थे। चांदनी रात थी और चांद ने साहिल पर अपनी चांदनी बखेरने में किसी किस्म की बुखल से काम नहीं लिया था। समंदर में दूर सफ़र करते हुए बहरी जहाज़ों की लाइटें दिखाई दे जाती। कभी कभी दूर कहीं से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें भी सुनाई दी जाती थी। दूर तक फैले समंदर पर सफ़ेद चांदनी ने माहौल को काफ़ी पुरस्रार सा बना दिया था। समंदरी लहरों का शोर और हवा की सरसराहट दिल की कैफियत अजीब कर रही थी। कुछ देर बाद मैं अपने हेड के सामने पहुंच चुका था। मैं जानता था कि इस वक्त यहाँ मुकम्मल तौर पर वीराने का राज होता था। चौकीदार भी कहीं जाकर सो जाते थे। बहरहाल मैंने अपने हेड का दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हो गया। सर्दी बहुत बढ़ गई थी, इसलिए मैंने आतिशदान में कुछ लकड़ियाँ डालकर आग जला ली और करीब ही कुर्सी डालकर जिस्म को हरारत पहुँचाने लगा। अभी मुझे बैठे हुए कुछ ही देर गुजरी होगी कि मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई अजीब सी नस्वानी आवाज़ सुनाई दी हो। मैंने सोचा कि यह मेरा वहम है, वरना रात के इस वक्त इस वीराने में कौन औरत आ गई। लेकिन कुछ देर बाद फिर मुझे वही आवाज़ सुनाई दी और इस बार आवाज़ इतनी वाज़ेह तौर पर सुनाई दी थी कि मैं उसे किसी सूरत भी अपना वहम करार नहीं दे सकता था। मैंने फैसला किया कि चलकर देखना चाहिए आखिर ये क्या माजरा है। मैंने टार्च उठाई और बाहर आ गया। बाहर आकर मैंने मुतलाशी नज़रों से इर्द गिर्द का जायज़ा लिया, लेकिन वहाँ मुझे कोई भी नज़र नहीं आया। मैं वापस अपनी हेड की तरफ मुड़ा ही था कि वो आवाज़ फिर सुनाई दी और फिर मुसलसल सुनाई देने लगी। नस्वानी आवाज़ में क्या कहा जा रहा था मेरी कुछ समझ में नहीं आया, क्योंकि वो औरत या लड़की जो ज़ुबान बोल रही थी वो ज़ुबान कम अज़ कम मैंने तो आज तक नहीं सुनी थी। मैं टार्च हाथ में थामे आहिस्ता आहिस्ता कदमों से उस सिमत आगे बढ़ने लगा जिस सिमत से आवाज़ सुनाई दे रही थी। इस सुनाटे और ख़ामोशी में ये नस्वानी आवाज़ बहुत ही अजीब और पुरस्रार लग रही थी। अब आवाज़ बहुत बुलंद हो चुकी थी, क्योंकि मैं उस हेड के दरवाज़े पर पहुंच चुका था। मैंने हिम्मत करके दरवाज़े पर दस्तक देने के लिए हाथ बढ़ाया, लेकिन जैसे ही मैंने दरवाज़े को हाथ लगाया वो एक अजीब सी चरचराहट के साथ खुलता चला गया और जैसे दरवाज़ा खुला वो नस्वानी आवाज़ अचानक ऐसे मादूम हो गई जैसे कभी उसका वजूद ही ना हो।
کمرہ نیم تاریک تھا اور ہلکا ہلکا دھواں سا پھیلا ہوا تھا۔ کوئی ہے؟ میں نے ہمت کر کے بآواز بلند پوچھا، لیکن کوئی جواب نہیں آیا۔ اچانک مجھے محسوس ہوا جیسے میری ریڑھ کی ہڈی میں سردی کی لہر دوڑ گئی ہو۔ پھر ایسی آوازیں آنا شروع ہو گئی جیسے بہت ساری بلیاں مل کر رو رہی ہو اور سوگ منا رہی ہو۔ اس ماحول میں یہ آوازیں کسی کی بھی سٹی گم کر دینے کے لیے کافی تھی۔ اچانک کمرے میں موجود بلب نے جلنا بجھنا شروع کر دیا اور ایک غیر انسانی چیخ نما غراہٹ سنائی تھی۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں تیزی سے دروازے کی طرف لپکا، لیکن جیسے ہی میں دروازے کے قریب پہنچا، دروازہ اچانک زور سے بند ہو گیا۔ جو حواس باختہ ہو کر تیزی سے دروازے کی طرف لپکا تھا، اچانک دروازہ بند ہونے کی وجہ سے دروازے سے ٹکرا گیا اور ٹارچ میرے ہاتھ سے چھوٹ کر نیچے گر گئی۔ میں دروازہ کھولنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن ایسا لگتا تھا جیسے کسی نے دروازہ جام کر دیا ہو۔ میں نے لاشعوری طور پر پیچھے مڑ کر دیکھا، لیکن وہاں کا منظر دیکھ کر میرا کلیجہ حلق میں آ گیا۔ دو گہری سرخ آنکھیں مجھے گور رہی تھی۔ سامنے کرسی پر جو مخلوق بیٹھی تھی، اس کا اوپری دڑ بلی کا تھا، جبکہ جسم کا نچلا حصہ چمگادڑ کا تھا اور اس کی اونچائی لگ بھگ 10 فٹ تھی۔ ماحول میں ایک بار پھر وہی نسوانی آواز گونجی اور یہ دیکھ کر میں سکتے کی حالت میں رہ گیا کہ وہ آواز اسی مخلوق کے منہ سے برآمد ہو رہی تھی۔ میری سوچنے سمجھنے کی تمام تر صلاحیتیں سلب ہو چکی تھی۔ میں نے اپنی جگہ سے ہلنے کی کوشش کی، تب ہی مجھ پر انکشاف ہوا کہ میں ہلنے جلنے سے قاصر ہو چکا ہوں۔ وہ مخلوق اپنی جگہ سے اٹھی اور اپنی خوفناک دانت نکالے میری طرف بڑھنے لگی۔ میں واضح طور پر دیکھ سکتا تھا کہ اس کے دانتوں سے تازہ خون کے قطرے ٹپک رہے تھے۔ اب مجھے اپنی موت میں 1% بھی شک باقی نہیں رہ گیا۔ پھر اچانک جیسے گٹا ٹھوپ اندھیرے میں امید کی کرن چمکتی ہے، ویسے ہی، ہاں بالکل ویسی ہی امید کی کرن چمکی۔ دروازہ ایک جھٹکے سے ٹوٹ کر نیچے گرا اور ایک نورانی صورت والے بزرگ کمرے میں داخل ہوئے، جن کے چہرے پر سفید داڑھی تھی۔ انہوں نے آتے ہی مجھے کمرے سے باہر جانے کا کہا۔ مجھے ایسا لگا جیسے میں اچانک ٹرانس کی کیفیت سے باہر آ گیا ہوں۔ اب میں اپنی جگہ سے حرکت کر سکتا تھا۔ میں نے باہر کی طرف دوڑ لگا دی۔ ہٹ سے کچھ دور جا کر میں بے ہوش ہو کر گر گیا اور اس کے بعد مجھے کچھ پتہ نہ چلا کہ وہاں کیا ہوا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں اپنے ہٹ میں لیٹا ہوا تھا اور وہ نورانی چہرے والے بزرگ میرے پاس کھڑے تھے۔ انہوں نے میری آنکھوں میں موجود سوالات پڑھ لیے تھے، اس لیے میرے بولنے سے پہلے ہی گویا ہوئے۔ وہ ایک ہندو جنی تھی، جیسے بے انتہا شیطانی طاقتیں حاصل کرنے کے لیے ہر مہینے کی کسی چاندنی رات میں کسی مسلمان کا خون پی کر اس کی بینٹ چڑھانی ہوتی تھی۔ اگر میں آج صحیح وقت پر نہ پہنچتا تو وہ تمہیں بھی ہلاک کر ڈالتی۔ میں بھی قوم جنات سے تعلق رکھتا ہوں، لیکن میں ایک مسلمان جن ہوں۔ میں کافی عرصے سے اس جنی کی تلاش میں تھا اور آج یہ میرے ہتھے چڑھ ہی گئی۔ میں حیرت کے سمندر میں ڈوبا اس نورانی چہرے والے بزرگ کی طرف دیکھ رہا تھا، جو کہ قوم جنات سے تعلق رکھتا تھا، لیکن ایک نیک مسلمان تھا۔ اب وہ جنی کہاں گئی؟ میں نے بزرگ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ اپنے انجام کو پہنچ گئی ہے بیٹا، اور مجھے خوشی ہے کہ میں نے اپنے مرشد کی طرف سے سونپا گیا کام بخوبی انجام دے دیا۔ بزرگ مسکراتے ہوئے گویا ہوئے۔ تو کیا آپ جنوں میں بھی مرشد ہوتے ہیں؟ یہ میرے لیے ایک نیا انکشاف تھا۔ بزرگ منہ سے کچھ نہیں بولے، بس مسکراتے ہوئے شفقت سے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور ہوا میں تحلیل ہو گئے۔ اس واقعے کو برسوں بیت چکے، میں اب بھی اہلیہ کے ساتھ وہاں جاتا رہتا ہوں، لیکن آج بھی جب میری نظر اس ہٹ پر پڑتی ہے تو وہ واقعہ میرے ذہن میں تازہ ہو جاتا ہے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگلی کہانی تک اللہ حافظ۔